हिस्टोरिकल डायरीज के तमाम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं हूं रिजवान मलिक और आप सब देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 86 बरस हो चुकी थी, लेकिन औलाद की नेमत से महरूम थे। उन्होंने अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ की, ऐ मेरे रब, मुझे नेक और सालेह बेटा अता कर। ये दुआ बारगाह इलाही में कबूल हुई और आपकी दूसरी बीवी हज़रत हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बतन से हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई। इब्रानी जुबान में इस्माइल का तलफ़्फ़ुज़ शुमाइल है। शुमा के मानी सुन और ईल अल्लाह के मुतरादिफ है, यानी ए अल्लाह सुन। क्योंकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद के लिए दुआ सुन ली गई थी, इसलिए आपने बेटे का नाम शुमाइल या इस्माइल रखा। हज़रत हाजरा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दूसरी बीवी थी। पहली बीवी का नाम हज़रत सारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म मिला कि हज़रत हाजरा और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को अरब के रेगिस्तान में छोड़ दिया जाए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत हाजरा और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को उसी जगह ले आए जहां आज खाना काबा है। उस जमाने में ये जगह बिल्कुल गैर आबाद थी। एक थैली खजूर और एक मशकीज़ा पानी के साथ जब आप अलैहिस्सलाम उन्हें वहां छोड़कर जाने लगे तो बीबी हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने पूछा, हमें इस बेयाबान में छोड़कर आप कहाँ जा रहे हैं? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खामोश रहे तो बीबी हाजरा ने पूछा, क्या ये मेरे रब का हुक्म है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हाँ में जवाब दिया। तब बीबी हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने उन्हें जाने को कहा और फरमाया, हमारे लिए अल्लाह ही काफी है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम चलते चलते जब ऐसी जगह पर पहुंचे जहां माँ और बेटा निगाहों से ओझल हो गए तो आपने अपने दोनों हाथ बुलंद किए और अल्लाह के हुजूर अर्ज किया, ऐ मेरे रब, मैंने अपनी औलाद को एक ऐसे मैदान में जहां खेती भी नहीं है तेरे हुक्म से छोड़ दिया है। उन्हें रिज़्क़ अता फरमा ताकि वो शुक्र करे। हज़रत हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा चंद रोज तक मशकीज़े से पानी पीती रहीं और खजूरों से गुजारा करती रहीं और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को दूध पिलाती रहीं। जब पानी और खजूरें खत्म हो गई तब वो परेशान हो गई, क्योंकि वो खुद भूखी थी, इसलिए दूध भी ना उतरता था और बच्चे ने भूख और प्यास से रोना शुरू कर दिया था। बच्चे की बेचैनी देखकर हज़रत हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने पानी की तलाश शुरू कर दी और वो सफ़ा पहाड़ी पर चढ़ी कि शायद कोई अल्लाह का बंदा मिल जाए या कहीं से पानी मिल जाए, मगर कुछ नजर ना आया। फिर वो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास वापस आ गई और उसके बाद वो दूसरी पहाड़ी मरवा पर चढ़ी कि शायद वहां पर पानी नजर आ जाए। इस तरह आपने 7 चक्कर लगाए। ममता का यह जज्बा अल्लाह ताला की बारगाह में इस कदर कबूल हुआ कि बैतुल्लाह की ज़ियारत पर आने वाले हर फर्द पर अल्लाह ताला ने सफ़ा मरवा पहाड़ियों के 7 चक्कर लगाना लाजमी करार दे दिया। इस जुस्तजू पर मुश्तमिल अमर की मकबूलियत का एक इशारा ये भी था कि 7वें चक्कर के बाद जब हज़रत हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बच्चे के पास वापस आई तो देखा कि जिस जगह हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम रोते हुए अपने एड़ियां रगड़ रहे थे, अल्लाह ने वहां से पानी का चश्मा जारी कर दिया और ये चश्मा आज भी मौजूद है और हम लोग उसे चश्मा ज़मज़म और उसके पानी को आबे ज़मज़म के नाम से जानते हैं। हजारों साल गुजरने के बाद भी उस चश्मे का पानी उसी तरह से जारी है। अल्लाह ताला ने उसमें मखलूक के लिए शफा रखी है। हज़रत हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ये मोजज़ा देखकर बहुत खुश हुई और अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। आपने बच्चे को भी पानी पिलाया और खुद भी सैर होकर पानी पिया। उसके बाद एक फरिश्ता नाजिल हुआ और अल्लाह ताला की तरफ से पैगाम सुनाया, ऐ हाजरा, आप खौफजदा ना हो और ना ही गमगीन, क्योंकि अल्लाह ताला आप और इस बच्चे की कोशिश को ज़ाया नहीं होने देंगे, क्योंकि ये बैतुल्लाह यानी अल्लाह का घर है जिसे इस बच्चे और इसके बाप ने तामीर करना है। कुछ अरसा बाद बनु जिना नामी एक कबीला पानी की फरावानी देखकर हज़रत हाजरा की इजाज़त से यहाँ आकर आबाद हो गया। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम का बचपन इसी कबीले के अफराद के दरमियान गुजरा। अभी इस्माइल अलैहिस्सलाम बच्चे ही थे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में देखा कि वो खुद अपने लख्ते जिगर को अल्लाह की राह में कुर्बान कर रहे हैं। आप अलैहिस्सलाम ने मुसलसल 3 रातों तक एक ही तरह का ख्वाब देखा, लिहाजा आपको यकीन हो गया कि यकीनन ये ख्वाब अल्लाह ताला की तरफ से है और आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म की तामील करने का इरादा कर लिया और तमाम ख्वाब अपने बेटे को सुना दिया और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम से पूछा, मेरे बेटे, मैं तुझे अपने ख्वाब के मुताबिक अल्लाह की राह में कुर्बान करना चाहता हूँ, बता तू क्या कहता है?
اس پر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے انتہائی تحمل کے ساتھ فرمایا، بابا جان، آپ اللہ کے نبی اور ان کے برگزیدہ بندوں میں سے ہیں، آپ بے فکر ہو کر اللہ کے حکم کی تعمیل کریں، انشاءاللہ آپ مجھے انتہائی صبر والا پائیں گے۔ چنانچہ یہ دونوں حکم خداوندی کے لیے گھر سے نکل کھڑے ہوئے۔ روایات میں آتا ہے کہ ابلیس نے انہیں ناکام بنانے کے لیے کئی طریقے اپنائے۔ سب سے پہلے وہ بی بی ہاجرہ کے پاس گیا اور انہیں کہا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کی راہ میں آپ کے بیٹے کو قربان کرنے چل پڑے ہیں۔ اس پر حضرت بی بی ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا، اسماعیل تو ہماری اکلوتی اولاد ہیں، ابراہیم ایسا نہیں کر سکتے۔ شیطان نے کہا وہ ایسا اللہ کے حکم سے کر رہے ہیں۔ تب حضرت بی بی ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے جواب دیا، اگر یہ میرے خالق کی رضا ہے تو میں اس پر راضی ہوں۔ جب یہاں ابلیس مکمل طور پہ ناکام ہو گیا تو اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اکسانے کا ارادہ کیا اور ان کے دل میں باپ کی شفقت کو ابھارنے لگا اور ان سے کہنے لگا، اسماعیل آپ کی اکلوتی اولاد ہے، آپ عمر رسیدہ ہو چکے ہیں، انہی سے آپ کی نسل آگے بڑھنی ہے، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا، مجھے میرا بیٹا اللہ نے دیا ہے اور یہ میرے پاس اللہ کی امانت ہے، میں اللہ کے حکم پر راضی ہوں۔ یہاں سے ناکام ہونے کے بعد اس نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بہکانے کی کوشش کی، لیکن وہ بھی اپنے مقصد پر ڈٹے رہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا، میرے رب نے میرے باپ کو میری قربانی کا حکم خواب میں دیا ہے اور انبیاء کرام کے خواب سچے ہوتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ قربان گاہ جاتے ہوئے ابلیس نے 3 بار راستے میں حائل ہونے کی کوشش کی اور تینوں مرتبہ باپ اور بیٹے نے ان پر کنکر برسائے اور اسے کامیاب نہ ہونے دیا۔ یہی وہ سنت ہے جسے ہر سال حجاج کرام دہراتے ہیں اور یہ سنت رمی کہلاتی ہے۔ بالآخر دونوں باپ اور بیٹا وادی منا پہنچے جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی ہونی تھی۔ تب پوری کائنات نے وہ منظر دیکھا جو اس سے پہلے نہ کبھی کسی نے دیکھا تھا اور نہ قیامت تک دیکھے گا۔ زمین و آسمان ساکت ہیں اور آسمان کے فرشتے بھی یہ منظر دیکھ رہے ہیں۔ تبھی حضرت اسماعیل علیہ السلام فرماتے ہیں، اے ابا جان، میرے دونوں ہاتھ اور دونوں پاؤں باندھ دیجئے تاکہ چھری چلاتے وقت آپ کو کوئی دقت نہ ہو، اور مجھے منہ کے بل لٹائیے تاکہ میرا چہرہ زمین کی طرف ہو۔ اگر میرا چہرہ آپ کی طرف ہوا تو کہیں آپ کو مجھ پر ترس نہ آ جائے اور ایسا نہ ہو کہ آپ مجھے ذبح نہ کر پائیں۔ اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ دیجیے گا اور ذبح کرنے کے بعد میرا کرتا میری ماں کو دے دیجیے گا تاکہ انہیں صبر آ جائے۔ باپ نے ان سب باتوں پر عمل کیا، بیٹے کا ماتھا چوما اور بیٹے کو منہ کے بل لٹا دیا اور چھری چلا دی، لیکن چھری نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو نہ کاٹا کیونکہ اللہ کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام چھری چلاتے ہیں مگر چھری نہیں چلتی۔ آپ بہت زور لگاتے ہیں مگر چھری چلنے کا نام ہی نہیں لیتی۔ آپ علیہ السلام چھری سے فرماتے ہیں، اے چھری تو کیوں نہیں چلتی؟ میرے ننھے اسماعیل کا گلا تو بہت نازک ہے، تو کیوں نہیں چلتی؟ عرش کے فرشتے آسمان پر ایک انسان کی اللہ سے محبت کا عجیب منظر دیکھ رہے ہیں۔ تب اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ جنت سے ایک مینڈھا لے جاؤ، میرا خلیل پیچھے نہیں ہٹے گا، جاؤ اور اس کی قربانی کرو۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو چھری کے نیچے سے ہٹا کر وہاں مینڈے کو ڈال دیا۔ اب چھری کو چلنے کی اجازت ملی اور چھری چل گئی۔ تب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھوں پر گرم خون پڑا تو بے ساختہ آپ کی زبان سے نکلا، اللہ اکبر، یا اللہ تیرا شکر ہے۔ اور جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آنکھوں سے پٹی اتاری تو دیکھتے ہیں کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام تو ایک طرف بالکل صحیح سلامت بیٹھے ہوئے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تابعداری اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی فرما برداری بارگاہ الہی میں قبول ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح ہونے سے بچا لیا، اور ان کی جگہ جس جانور کی قربانی دی گئی اس سے متعلق روایات میں آتا ہے کہ وہ جنت سے لایا گیا ایک مینڈھا تھا۔ یہی وہ قربانی ہے جس کو قیامت تک امت مسلمہ دہراتی رہے گی۔ اس واقعے کا ذکر قرآن مجید میں اس طرح بیان ہوا ہے، اور ہم نے اس کو یوں پکارا، اے ابراہیم، تم نے خواب کو سچا کر دکھایا، ہم اسی طرح نیکی کرنے والوں کو بدلہ دیتے ہیں۔ تو یہ تھا اس عظیم قربانی کا واقعہ جس کو تمام مسلمان عید الاضحیٰ کو مناتے ہیں۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔
اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو پلیز ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے اور ہمارے چینل ہسٹوریکل ڈائریز کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔